मुकद्दमे से बरात और बेरोजगारी से नजात। इन लोगों ने चूंकि अपने मुतवस्सिलीन का एक बड़ा जाल फैलाया हुआ होता है, इसलिए इनकी मदद के लिए हर शोबे में कारिंदे मौजूद होते हैं। इनमें अदालती टाउट भी होते हैं और दफ्तरी अहलकार भी। साइल से नजरो नियाज या फीस के तौर पर वसूल की हुई रकम में से इन्हें हिस्सा भी मिलता है और आइंदा के लिए उम्मीदें भी बनती हैं। नौखेज लड़कियां लड़के फिल्म में चांस के लिए इनके दर दौलत पर हाजिरी देते हैं तो इन्हें वो राह भी दिखा दी जाती है जो स्टूडियोज के पेचीदा माहौल में जा निकलती है। एक आध या चंद मौके देने के दौरान शौकीन मिजाज लड़के लड़कियों से क्या कुछ वसूल कर लिया जाता है, इसका अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं। फिल्मसाज अपनी फिल्मों की कामयाबी के लिए इन सिफली उलूम के माहिरीन की खिदमत भी हासिल करते रहते हैं। जो लोग इंतहाई फोश फिल्मों का इफ्तिताह भी तिलावत से कराते हैं तो वो शुभ घड़ी और असल नंबर लेने के लिए भी सिफली अमलियात से मदद लेते हैं। सारी फिल्में फ्लॉप तो नहीं होती, जो फ्लॉप होने से बच जाएं, उनके फिल्मसाज रूहानी आमिलों की जेबें भर देते हैं। ये आमिल प्रोफेसर जो अपने करियर का आगाज फुटपाथ या किसी मजार के कोने से करते हैं, चंद सालों में शानदार दफातर के मालिक बन जाते हैं। फिर इन्हें एक छोटा बोर्ड सामने रखकर बैठने की जरूरत नहीं रहती। अखबारात में बड़े बड़े इश्तिहारात छपवाकर लाखों अफराद को अपनी तरफ मुतवज्जे कर लेते हैं। ये कहना कोई मुबालगा नहीं कि ये लोग अपने मजमूम कारोबार की खातिर ज़ईफुल अकीदा साइलों की जेबों पर डाके डालते हैं, इनके जिस्मों को भी गारत करते हैं, सास बहू की लड़ाइयां कराकर घरों में भी फसाद बर्पा करते हैं और नौखेज नस्ल को कजरवी की आदतें डालते हैं। इन्हें इस मकरूह कारोबार से कौन रोक सकता है? क्या कोई हुकूमत ये काम करेगी? हरगिज नहीं। ये काम शऊर पैदा करने और इनके फ्रॉड को बेनकाब करने से ही हो सकता है। अब हम आपको चंद मनाजिर दिखाना चाहते हैं। जी हाँ, ऑडियो कैसेट्स का ताल्लुक अगरचे सिर्फ सुनने से है, लेकिन इसके बावजूद ये मनाजिर आपको अपनी आंखों के सामने मुतहर्रिक नजर आएंगे। आप वाज़ेह तौर पर महसूस करेंगे कि मनाजिर आपकी आंखों में घूम रहे हैं। जरा सुनिए तो ये कैसी पुरअसरार आवाजें हैं। शू शराका बीन काना शीन शीन 3 5 छो छो शा। ले बच्चा, तेरा जिन निकल गया। हाँ, मैंने उसे 7 समुंदर पार अफ्रीका के काले जंगल में कैद कर दिया है। वो इस बच्चे की जिंदगी तक वहां से रिहा नहीं हो सकेगा। हमें जिन से बड़ा जबरदस्त मुकाबला करना पड़ा है। सच तो ये है कि जिंदगी में पहली बार हमें दांतों पसीना आया है। कम वक्त इतना ताकतवर था, इतना ताकतवर था शबड़ का शिल्ला कि बता नहीं सकता कितना ताकतवर था। अब अगर हम उससे कुश्ती ना लड़ते, सबड़ सुल्ली का अपना का शिकारी जाना था ना करते, तो आपके बच्चे की जान तो गई थी। है, अब आप बेफिक्र हो जाएं। आज के बाद ये जिन का बच्चा आपके बच्चे को कुछ नहीं कह सकेगा। शगड़ चूली छापा नारी कर दूंगा उसको। आप सिर्फ 10,000 फीस, 2 काले बकरे, 3 किलो गिरी बादाम, 1 किलो पिस्ता दफ्तर के खजांची के पास जमा करा दे। और हाँ, एक बात का ख्याल रहे, बच्चा अब सारी जिंदगी धूप से बच कर रहेगा। ये धूप में गया नहीं और जिन आजाद हुआ नहीं। फिर मुझे ना कहिएगा बाबा हौलानी सैयद बादशाह इलाज नहीं कर सका, नमल की नशा मंतिकारा मिशन का। हमारे आगे तो बड़े से बड़े जिन पानी भरते हैं। अब आप जाएं और कालू रानी शादा को भेज दें। और देख रहे, जो चीजें मंगाई गई थी ये लोग ले आए हैं या नहीं, वरना इलाज दरमियान में रह जाएगा। शबड़कुल्ला भाग जा। रानी शादा को नहीं लाया जा सका बाबा खौलानी सैयद शाह, इसलिए कि वो मर चुकी है। अलबत्ता शहर के रईस उस्ताद घोड़े शाह आए हैं। उनका जवान बेटा 3 माह से गुम है।
पुलिस अपनी पूरी कोशिश कर चुकी है, लेकिन उस्ताद घोड़े शाह के बेटे को तलाश नहीं कर सकी। थक हार कर वो आपके दर पर बेकारी बनकर आए हैं। उनका आना मुबारक, उन्हें आने दो। पहले हम उनकी कहानी सुनेंगे, फिर बताएंगे उनका बेटा कहाँ है और वो उसे किस तरह हासिल कर सकते हैं। नमन की शान आमीर। आइए आइए उस्ताद घोड़े शाह, मुझे बताया गया है कि आपका बेटा गुम है, जरा तफसील से सुना दें। बाबा फुलाने से ये बादशाह 3 माह पहले ही मेरा बेटा गुम हो गया। मैंने एक मशहूर अमल की खिदमत हासिल की। फिर मेरे पास उस वक्त क्यों ना आए? उस वक्त आपके बारे में किसी ने बताया नहीं था जी। खैर अमल ने बताया कि पशोर शहर के फला महल्ले और फला नंबर मकान में मेरा बेटा कैद है जी। मैं पुलिस के साथ उस महल्ले में पहुंचा, वहाँ उस नंबर का मकान कोई नहीं था जी। हम फिर अमल के पास गए, उसने एक और पता बताया जी, लड़का वहाँ भी नहीं मिला जी। इस तरह तक खाते खाते हम आपके पास आए जी। एक मिनट, पहले अपनी आंखें मैं बंद कर लूं, फिर दिल की आंखें खोल लूंगा, फिर काले इल्म का जादू जगाऊंगा। अभी मालूम हो जाएगा आपका बेटा कहाँ है। अब आप बिल्कुल खामोश बैठे रहिएगा। चूस बाका भारी कुंजा जावी कालियो काली दे आओ न जाए बार खाली। बता दे मुझे कहाँ है इनका बेटा, वरना मैं तुझे कर दूंगा काली, तुझे दूंगा गाली। चमन का कूरा चबा। अच्छा, बहुत खूब, ये हुई ना बात, चल गया पता। लीजिए जनाब, सुनिए, आपके बेटे को एक जिन की लड़की ने अगवा किया है। मामला बहुत खतरनाक और मुश्किल है। जिन बहुत ताकतवर है और अपनी लड़की पर जान देता है, उसकी हर ख्वाहिश पूरी करता है। लिहाजा मुझे न सिर्फ जिन से टक्कर लेना पड़ेगी, बल्कि इस लड़की से मुकाबला भी करना पड़ेगा। और उस खूनी मुकाबले में मेरी जान भी जा सकती है। लिहाजा अगर आप 5 लाख रुपए खर्च कर सकते हैं तो मैं आपके खातिर ये मुकाबला करने के लिए तैयार हूँ। ठीक है जी माई बाप, रकम का हमें अंदाजा था जी, रकम लेकर आए हैं। जमा करा दो। फिर 1 हफ्ते तक इंतजार करो, हफ्ते के बाद आना। अब तुम लोग जाओ, दूसरों को आने दो। ये क्या किया बाबा खुलानी सैयद बादशाह? ये तो बहुत मोटी आसामी थी। इसके बेटे को हमने ऐसे ही तो अगवा नहीं किया था। अब सिर्फ 5 लाख में वापस करना होगा। कोई बात नहीं, जब ये आएगा तो मैं कह दूंगा मुकाबला बहुत मुश्किल है, 1 हफ्ता और लगेगा, 5 लाख और खर्च होंगे, लेकिन इस बात की गारंटी है कि लड़का मिल जाएगा। हाँ, ये हुई बात। सैयद बादशाह एक और लड़की को लाया गया है, इस पर भी जिन आता है, उसका जिन निकाल दे। ये भी मोटी आसामी है। शबरकुन्ना माकरिया दाशा। अच्छा ठीक है, शबरकुन्नी इस बच्ची का पीछा छोड़ दे, नहीं तो जलाकर राख कर दूंगा। मैंने कहा खबरदार। कौन है? बाबा जी, कुछ लोग एक छोटी लड़की को लेकर आए हैं, उस पर आसेब का साया है। शबंता पूरा किसी ने काला जादू कर दिया है जी उस पर। आने दो, देख लूंगा। शरा एक राशि, बच्ची का नाम बताओ, बच्ची की माँ का नाम बताओ, बच्ची की कोई कमीज
یا رومال لائے ہو یا نہیں؟ اچھا اچھا لائے ہو، ایک کالا بکرا ساتھ لانا تھا، اچھا وہ بھی لے آئے ہو۔ چل چلے، اس بکرے کو ذبح کر ڈال، بکرے کا خون پیالے میں ڈال کر اس بچی کے بدن پر ملو، بکرے کی سری کالے کنویں میں پھینک دی جائے، پھر میں اس پر اپنا کلام پڑھوں گا۔ اس کے بعد اس بچی کو 1 ماہ تک ایک کمرے میں بند رکھنا ہوگا، وہاں سورج کی روشنی نہ آئے، بچی 1 ماہ تک نہائے دھوئے گی نہیں، کپڑے بھی تبدیل نہیں کرے گی، تب کہیں جا کر میرے قبضے میں جو جن ہے یہ کام کرنے پر تیار ہوگا، اور وہ اس بچی کے اندر سے اس آسیب کو اکھاڑ کر پھینک دے گا، بچی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تندرست ہو جائے گی۔ اس کے لیے میں کچھ تعویذ دوں گا، ان کو جلا کر ہر جمعرات کی رات بچی کو دھونی دی جائے گی، تاکہ یہ آئندہ بالکل محفوظ رہے، سمجھ گئے؟ اب میرے چیلے کے پاس فیس بھی جمع کرا دو۔ چل چیلے، نمکشیری کام ترقی بکرا ششینا، ان کا کام پورا کر، بکرا ذبح کر اور اگلے مریض کو اندر بھیج دے۔ میری بچی، تو کیوں رو کر خود کو ہلکان کر رہی ہے؟ بس اتنی سی بات ہے نا کہ تمہاری شادی جاوید سے طے تھی اور اس نے کسی دوسری لڑکی سے شادی کر لی، تو پھر اس سے کیا ہوتا ہے؟ ہم بھی تمہاری شادی کسی اور بہت اچھے گھرانے میں کر دیں گے۔ نہیں ابا جان، میری شادی ہو گئی تو جاوید سے، ورنہ میں ساری عمر یوں ہی بیٹھی رہوں گی۔ آپ یہ بھی تو سوچیں، شادی طے ہوئی تھی، اب مجھ سے میری سہیلیاں پوچھتی ہیں آخر جاوید نے تمہیں کیوں ٹھکرا دیا؟ تمہیں ایسا کیا ہے اب نظر آیا؟ بتائیں، میں کس کو جواب دوں؟ لیکن بیٹی، اب اس سلسلے میں بھلا کیا کیا جا سکتا ہے؟ ہونے کو اس دنیا میں کیا نہیں ہو سکتا۔ میری ایک سہیلی کے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ پیش آیا تھا۔ اس کی والدہ ایک بزرگ کو جانتی ہیں، وہ بزرگ جھاڑ پھونک کا کام کرتے ہیں، تعویذ گھنٹے بھی دیتے ہیں، یہ ان کے بائیں ہاتھ کا کام ہے۔ آپ ان کی خدمات حاصل کر لیں، پھر جاوید میرے بارے میں سوچے بغیر نہیں رہے گا، آپ دیکھ لیجیے گا۔ اچھی بات ہے، اچھی بات ہے، تم مجھے اپنی سہیلی کے گھر لے چلو، وہ لوگ مجھے ان بزرگ سے ملوا دیں، پھر میں ان کے ذریعے سے یہ کام کروا دوں۔ لیکن ابا جان، اس کام پر نا کافی خرچہ کرنا پڑتا ہے، ایک تو ان بزرگ کی فیس بہت ہے، دوسرا وہ بے شمار چیزیں منگاتے ہیں۔ اوہو، تم فکر نہ کرو، میں ان کے تمام مطالبات پورے کروں گا، روپیہ پانی کی طرح بہا دوں گا، لیکن اپنی بیٹی کے لیے سکھ ضرور خریدوں گا۔ چلو اٹھو، چلو اٹھو۔ چلے ابا۔ بابا جی، میں اپنے ایک عزیز کو آپ کی خدمت میں لائی ہوں۔ ان کی بیٹی کی شادی طے ہو چکی تھی، لیکن لڑکے نے کہیں اور شادی کر لی۔ اب ان کی بچی رو رو کر ہلکان ہو رہی ہے، ان کا مسئلہ حل کر دیں، جیسے آپ نے میری بچی کا مسئلہ حل کر دیا تھا۔ ہاں مائی جنت، مجھے یاد ہے، بہت خوفناک مسئلہ تھا، تم نے انہیں اخراجات اور چیزوں کی تفصیل بتا دی ہے نا؟ جی ہاں بابا جی، یہ سب کچھ ساتھ لے کر آئے ہیں۔ پھر کیا دیر ہے، ہم ابھی یہاں سے اپنے خاص کمرے میں چلتے ہیں، آپ ڈر نہ جائیے گا، سب کچھ آپ کے سامنے کروں گا، کمرہ تاریک ہوگا، آگ روشن کی جائے گی، دھونی دی جائے گی، اس کے بعد میں عمل شروع کر دوں گا، میرے تابع جو جنات ہیں ان میں سے ایک طاقتور جن کو حاضر کروں گا۔
اس کے ذمے یہ کام لگاؤں گا، وہ اس عورت کی یعنی اس نوجوان نے جس لڑکی سے شادی کی ہے اس کی شکل ایسی بھیانک بنا دے گا کہ خامند فوراً اسے چھوڑنے پر تیار ہو جائے گا۔ اب رہی یہ بات کہ جن یہ کام کیسے کرے گا، تو وہ ایسے کہ جن اس لڑکی میں داخل ہو جائے گا، اس کے بعد اس کا چہرہ بدصورت نظر آئے گا، وہ پاگلوں کی طرح چیخے گی، چلائے گی، اور خامند اس سے پیچھا چھڑاتا نظر آئے گا۔ ٹھیک ہے؟ واہ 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 بابا جی، بالکل ٹھیک۔ جو کی من کر کشا سمند کو تلاشی کرو، ناسا ختم کر دوں گا، جلا کر راک کر دوں گا، کال کرتے والی دار کو چھوڑ گیا میں گیا، رات کر کے دکھایا تو کے دکھایا، رات کر سائے تو سامنے آنے پر رات کر چھلو کو دور کرتے موٹی آنکھ کھاری راک پڑے گا، رات کھاری دکھایا جابو۔ لڑکی کا بال لائے ہو اختر میاں؟ جی ہاں، بڑی مجھے ساری باتیں بتا دی تھی، محلے کی ایک لڑکی کے ذریعے سے میں نے یہ کام کروا لیا تھا بابا جی۔ نہیں کرئی بہت خوب، یہ لو کانے جن، اس عورت کا بال جس کی شکل صورت تمہیں بگاڑنا ہوگی، یہاں تک کہ اس کا خامد اس سے اس حد تک نفرت کرے کہ فوراً طلاق دینے پر تل جائے۔ سبق نہیں دی کام کبھی کی جاتا، سمجھ گئے؟ اختر میاں، آپ کو تو جن کی آواز آئے گی نہیں، بہرحال یہ دعویٰ کر رہا ہے جن کہ کام ہو جائے گا، گھنٹیاں بجا رہا ہے جن، اور نہ ہوا تو میں بھی پھر اسے جلا کر راکھ کر دوں گا۔ آپ صرف ایک ہفتے تک انتظار کریں۔ اس نے طلاق دے دی اور آپ لوگوں کی طرف آ گیا، ورنہ پھر کالے جن کو اس کے پیچھے لگاؤں گا کہ تم دبا کر تم لوگوں کی طرف آئے گا۔ اب آپ لوگ جا سکتے ہیں۔ کیا بنا اختر میاں؟ کمال ہو گیا بڑی جی، کمال ہو گیا۔ اس نے تو 3 دن پہلے اسے طلاق دے دی اور اب بار بار ہمارے گھر کے چکر لگا رہا ہے، بس یوں سمجھ لو کام ہو گیا۔ تب پھر ایک تو میرا انعام نکالے اور پھر بابا جی کو بھی تحفے تحائف ارسال کرے، کیونکہ آپ کو پھر بھی بابا جی کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ وہ کیوں بڑی بھی؟ جو بابا جی آپ کے داماد کا دل آپ کی طرف پھیر سکتے ہیں، کیا وہ اس کا دل کسی اور کی طرف نہیں پھیر سکتے؟ اوہ یہ تو ہے۔ بس تو پھر انہیں اس قدر تحفے تحائف ارسال کریں کہ وہ خوش ہو جائیں اور آپ کا راستہ صاف رہے۔ بالکل ٹھیک کہا آپ نے، بالکل ٹھیک، میں ابھی یہ کام کر